अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मोहम्मद रमज़ान सहीम स्मार्ट कॉलेज बखर के प्लेटफार्म से आपसे मुखातिब है। आज हम एक अहम ग्रामर का रूल सीखेंगे जिसमें ज़ीरो इन्फिनेटिव या बेयर इन्फिनेटिव का इस्तेमाल सिखाया जाएगा। इन्फिनेटिव कहते हैं टू और फर्स्ट फॉर्म को, टू और फर्स्ट फॉर्म को इन्फिनेटिव कहते हैं। टू राइट, टू सिंग, टू स्पीक, टू कम, टू गो, इसे इन्फिनेटिव कहते हैं। लेकिन बाज़ जगहों पर यही इन्फिनेटिव बग़ैर टू के इस्तेमाल होता है, उसे हम बेयर या ज़ीरो इन्फिनेटिव कहते हैं। मिसाल के तौर पर ये आपके सामने दो जुमले दिए गए हैं, ठीक है जी। ही ऑर्डर्ड मी टू गो आउट। ऑर्डर के लफ्ज़ के साथ आगे हमने टू गो लगाया है इन्फिनेटिव। ही बेड मी गो आउट, यहाँ पर हमने टू को हज़फ कर दिया। ही बेड मी गो आउट, टू गो नहीं लगाया। इसी तरह एक और मिसाल देखें, ही अलाउड मी टू गो आउट। अलाउड मी, अलाउड के साथ टू गो लगा दिया। ही लेट मी गो आउट, उसने मुझे जाने दिया। तो लिहाजा किसी जगह हमने टू गो लगाया है, किसी जगह गो लगाया है, किसी जगह इन्फिनेटिव लगाया है और किसी जगह बेयर इन्फिनेटिव लगाया है, ठीक है। तो इसकी सबसे पहले हम इम्तियाज़ी ट्रांसलेशन से मिसालें देखते हैं। ये है हमारे पास इम्तियाज़ी ट्रांसलेशन। इसके पेज 92 पे ये जो है, जो गोल दायरा मैंने बनाया है, इसकी मिसाल दी गई है। जो गोल दायरा मैंने बनाया है, इसके ऊपर ये कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं, ठीक है जी। ये हियर, फील, सी, मेक, नीड, डेयर, बिड, प्लीज़, वॉच, बीहोल्ड, नो, लेट। इस तरह कुछ और स्ट्रक्चर भी नीचे दिए गए हैं। हैड बेटर, वुड रादर, सुनर दैन और रादर दैन और हैड रादर। इसके बाद भी आपका जो है वो टू इस्तेमाल नहीं होता। अब इसकी इन्हीं लफ्ज़ों को आगे मिसालों की शक्ल में दिया गया है 93 पेज पे। इम्तियाज़ी ट्रांसलेशन की 93 पेज पे जो है ये दिया गया है। अब यहाँ पर पहले जुमला बनाया गया कि हफीज़ ने मुझे कमरे से निकल जाने का हुक्म दिया। हफीज़ बेड मी गेट आउट ऑफ द रूम। टू गेट नहीं लगाया गया, टू नहीं लगाया गया बेड की वजह से। बेड, बेड, बिडन, ठीक है जी। ये आप पिछली लिस्ट में शामिल है। ही डेयर्ड नॉट कम नियर मी। डेयर्ड नॉट कम नियर मी, उसने मेरे करीब आने की जुर्रत न की। ही डेयर्ड नॉट। यहाँ एक छोटी सी बात और भी आपको बता दूँ डेयर और नीड से मुतालिक, कि अगर डेयर के बाद नॉट हो तो फिर टू न लगाएं। अगर नॉट न हो, मुस्बत जुमला हो, तो फिर टू लगाएं, ठीक है जी। ये नेस्फील्ड की एक किताब है, उसमें इसको बड़ी तफसील से सिखाया गया है पेज 55 पे, कि ही डेयर्ड नॉट कम नियर मी, ही डेयर्ड टू कम नियर मी। नॉट नहीं है, फिर टू लगाएंगे। इस तरह यू नीड नॉट कम हेयर अगेन, आपको यहाँ दोबारा आने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। और यू नीड टू कम हियर अगेन, आपको दोबारा यहाँ आने की ज़रूरत है। मुझसे मुस्बे होगा तो टू लगाएंगे, नफ़ी में होगा तो फिर नहीं लगाएंगे। ये सिर्फ दो स्ट्रक्चर्स के साथ स्पेशलिटी है, ठीक है जी। आई मेड हफीज़ राइट ए लेटर, मैंने हफीज़ से ख़त। मेड के बाद देखा सिर्फ राइट इस्तेमाल हुआ। इसी तरह दे सा द चाइल्ड ड्रोन, ठीक है जी, टू ड्रोन नहीं लगाया। आई फील द कोल्ड एयर टच माई हैंड्स, टू टच माई हैंड्स नहीं लगाया। वी हियर हिम स्पीक ऑफ वंडरफुल इन्वेंशंस, ठीक है जी। तो यानी यहाँ पर भी देखा टू स्पीक नहीं लगाया। लेट द चाइल्ड लाई देयर, बच्चे को वहीं पड़े रहने दो, ठीक है जी। तो टू लाई नहीं लगाया, पीछे लेट की वजह से। आई हैव नोन हिम, आई हैव नोन हिम, हैव के साथ अक्सर नोन इस्तेमाल होता है, नो की थर्ड फॉर्म इस्तेमाल होती है। ये अभी आपको इसका मैं हवाला माइकल सवान की किताब से भी देता हूँ, ठीक है जी। गेट एंग्री फॉर नथिंग,
یہ بلکہ آپ فوری طور پہ ابھی دیکھ لیں تاکہ آپ کے ذہن میں الجھن نہ رہے. یہ لکھا ہوا ہے ہیو مسز حسن کم ان پلیز, آئی ہیو نیور نون ہم پے فار اے ڈرنک. پرفیکٹ ٹینسز آف نو, یہ جو ہے یہ اپنا جہاں پر انٹری نمبر 320 لکھا ہوا ہے, اس سے دوسری لائن میں نیچے, ٹھیک ہے جی. پرفیکٹ ٹینسز, تو یہاں پر یہ ہیو کے ساتھ نون کے جائے اپنا اس کے تیسری فارم آپ لگائیں گے اور ہمیشہ, اور اس کے ساتھ جو ہے آپ کا ٹو وہ حذف ہو جاتا ہے. اگلی بات جی, تو یہ کچھ ابھی اسٹرکچر باقی رہ گئے تھے. تو آئی ہیو نون, وی بیہیلڈ دا سنیک کوائل, ہم نے سانپ کو بل کھاتے ہوئے دیکھا. ٹو کوائل نہیں لگایا. اور بیٹر بی ود می, بہتر ہوگا, ٹھیک ہے جی, کہ میرے ساتھ رہو. تو یعنی بیٹر کے بعد بی, یہ کریکٹ فارم آف ورب میں بھی, میٹرک میں بھی ہم یہ بچوں کو سکھاتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اور انٹر لیول پہ بھی فرسٹ ایئر میں بھی یہ کریکٹ فارم آف ورب کی ایک اہم مثال ہے کہ بیٹر کے بعد پہلی فارم یوز ہوتی ہے بیئر انفینیٹیو ود آؤٹ ٹو, ٹھیک ہے جی. اچھا, آئی ہیڈ رادر ٹیک دس پین دین دیٹ, تو دین دیٹ ون, آئی ہیڈ رادر ٹیک, ٹو ٹیک نہیں لگایا. اٹ از بیٹر ٹو ویڈ دین سویم ان واٹر, بیٹر ٹو ویڈ دین ٹو سویم نہیں لگایا, ٹھیک ہے جی. آگے جی, احمد آگے ڈیڈ ناٹ نتھنگ بٹ ویک, تو بٹ کے بعد بھی آپ نے وہ جو ہے پہلی فارم لگانی ہے اور ٹو کے بغیر انفینیٹیو یوز کرنا ہے, یعنی بیئر انفینیٹیو. یہ ہو گئی بیٹا مثالیں امتیازی ٹرانسلیشن سے. اب اگلی بات جو ہماری آتی ہے مائیکل سوان کی کتاب سے, اس کی انٹری نمبر 320 میں جو ہے یہ کچھ باتیں سکھائی گئی ہیں یہ والی. تو اس میں بھی یہ کچھ لفظ انہوں نے سکھائے ہیں جن میں سے یہ چند ایک کا ذکر ہے, لیٹ, میک, ہیئر اور یہ ETC وغیرہ. تو ان کے ساتھ جو ہے آپ کا یہ ٹو حذف ہو جاتا ہے. شی لیٹس ہر چلڈرن ٹو سٹے, نہیں سٹے اپ ویری لیٹ. آئی میڈ دیم گیو می, میڈ دیم ٹو گیو می نہیں لگایا. آئی ڈیڈنٹ سی یو کم ان, آئی ڈیڈنٹ سی یو ٹو کم ان, ٹھیک ہے جی. آئی ہیئرڈ ہر سے دیٹ شی واز فیڈ اپ, آئی ہیئرڈ ہر ٹو سے نہیں لگانا. اسی طرح یہ نیچے بیٹا مثالیں دی گئی ہیں. ہاں یہاں پھر ایک اسپیشلٹی آگے آ گئی کہ یہاں جو یہ میں تیر کا نشان لگایا ہوا ہے کہ جو ہے ٹک کا نشان لگایا ہوا ہے کہ ہی واز میڈ ٹو پے بیک. اگر پیسے وائس میں یہی انفینیٹیو اب استعمال کرنا پڑ جائے تو اس وقت آپ کو پھر ٹو لگانا پڑے گا, اگر پیسے وائس میں لگانا پڑ گیا. یعنی انہی وربس کو اگر آپ پیسے وائس کے طور پر یوز کرتے ہیں, جن کی ہم نے 92 پہ جو ہے پیج پہ کچھ گروپس بتایا ہے وربس کا, اگر یہی وربس بطور پیسے وائس استعمال ہوں تو پھر ان کے ساتھ آپ کو ٹو لگانا پڑے گا. جیسا کہ نیچے دو مثالیں دی گئی ہیں کہ ہی واز میڈ ٹو پے بیک دا منی, اور شی واز ہیئرڈ ٹو سے دیٹ شی ڈس ایگریڈ. ہاں جی, یہ جو ہے بیٹا اس بیئر انفینیٹیو اور یعنی جو ہے یا زیرو انفینیٹیو سے متعلق کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ کے گوش گزار کر دیں. امید ہے آپ ان سے فائدہ اٹھائیں گے. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.